शेखपुरा से हैं, वो कहते हैं जी परवेज़ खटक साहब कहते हैं कि फौज पीटीआई से नाराज़ नहीं, ये बात वो ज़ाती तौर पे जानते हैं। इस बात पे आप कुछ कहना चाहेंगे? देखें, बात सुने, मैं तो ये डे वन से परवेज़ खटक साहब की गवाही आ गई, बहुत अच्छी बात। इदारे इस तरह नहीं सोचते, वो इंडिविजुअल्स की तरह, मेरे और आपकी तरह नहीं सोचते। वरना उस बच्ची ने जो कहा था, मतलब मेरा खून खौल उठा था। बाजवा साहब के बारे में शीरी मदारी हैं, हमारी बहुत मुहतरम लीडर हैं पीटीआई की, उनकी बच्ची है वो, पता नहीं, मैं नाम भी याद नहीं रहा मुझे। फिर उससे इस्तेमाल किया, बंदा सोचता तुझे इसका मतलब भी पता है? नहीं। तो इदारे इस तरह नहीं सोचते। इंडिविजुअल जो है कमज़ोर होता है, उसमें कुछ कमज़त होते हैं, इनके जिगर बहुत बड़े होते हैं, बहुत कुछ सहते हैं, बर्दाश्त करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। अब माफ़ करना, आर्मी चीफ को क्या तकलीफ है हमारे, वो इससे भी बात कर रहे हैं, उससे भी बात कर रहे हैं, उनका काम नहीं है। लेकिन अगर मुल्क के सर्वाइवल पे, इक्तसादी सर्वाइवल पे क्वेश्चन मार्क लगा हो, तो ज़ाहिर है वो आखिरी हद तक जाएंगे इसको संभाला देने के लिए। ये इनके बस की बात तो है नहीं है, जो बहुत सारे लल्लू पंजू इकट्ठे हो जाते हैं, इनके तो क्रेडिबिलिटी भी कोई नहीं फैलाना। और ये आने वाला वक्त बताएगा, जब ये बात करते हैं फौज के बारे में, जनरल बाजवा के बारे में, उस बंदे की असल कंट्रीब्यूशन क्या थी, वो तो दायरा है, इदारा थोड़ा इस तरह की बात करता है। आने वाले वक्त में पता लग जाएगा व्हाट इज हिज कंट्रीब्यूशन। लेकिन वो फिर ज़र्फ भी उतना, जितना बड़ा ज़हन होगा उतना बड़ा ज़र्फ होगा बड़ा। इसलिए ये जो आपने कहा ना कि नाराज़ क्या होना, हरकतें हैं, मतलब आपका बच्चा अगर गलत हरकत करता है तो आप वक्ती तौर पे नाराज़ होंगे, ये थोड़ी है कि उसको, जब तक वो बहुत ही हीनियस अगर वो हरकत करता है फिर आप राइट ऑफ करते हो, और कर भी देना चाहिए। अदरवाइज सरजनिश है, कोई हाथ झटका आपको महसूस है, कोई यार शायद बेटर सेंस प्रिवेल करे, अकल आ जाए। आप इरम फातिमा साहब आप हैं, पहले तो मैं आपको दाद देता हूँ कि आपने इतना पुराना वो वीडियो देख के आपको जो बात सूझी है, ये आपके रोशन दिमाग की निशानी है, जिसमें मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी इस तरह की कंस्ट्रक्टिव सोच को। ये क्रिएटिव थिंकिंग है, पढ़ के गुजर जाना मामूली बात है। एक किताब है, करोड़ बंदा पढ़ता है, पर हर बंदे का अंदाज अपना होता है। बहरहाल आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया है। और दूसरी बात जो आपने की है कि देखें, हम इस तरह के लोग हैं, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है, हालांकि थी वो अहमकाना बात, लेकिन हमारी माओ बहनों बेटियों ने ना अपने ज़ेवर दे दिए, काहे के लिए तहरीक खिलाफत चली थी, हालांकि वो अहमकाना तहरीक थी। कायद आज़म ने उसको सपोर्ट नहीं किया था, और आ गए थे कि मोहम्मद अली जौहर वगैरह, ये वो इस तरह जान बेटा खिलाफत पे देना, वो तो खिलाफत थी ही नहीं। 400 औरतें उनके हरम में होती थी। वो सलातीन है, सल्तनत उस्मानिया है, उसको आप कहें, खिलाफत उसको कहना वो बस एमी, वो ताकत थी, जोर था, एक्सपैंड कर गए थे, 3 कॉन्टिनेंट्स में उनकी हुकूमत थी, लेकिन उसको कहना कि वो खिलाफत थी तो खुदा की पनाह, मैं ऐसे गुनाह समझता हूँ। आप मिला रहे हो किनको, हज़रत उस्मान के साथ, हज़रत अली के साथ। खिलाफत इस तरह नहीं होती, खिलाफत तब तक की थी ख़त्म, 4 खुलफाए राशिदीन, उसके बाद एक गैप, और फिर तशरीफ़ लाते हैं हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़, एंड दैट्स ऑल। सो लेकिन हमारी जज्बाती तालीम की कमी, वो मोहम्मद अली जौहर और उनके भाई तो पता नहीं क्या, शौकत अली जौहर वगैरह, ये जान बेटा खिलाफत पे देना, उनकी अम्मा का ये नारा चलता था, वो खिलाफत वो थी नहीं। कायद आज़म चूँकि जानते थे मामलात को बेहतर, गांधी ने भी उनको बड़ा प्रमोट किया था, तो वो बात फजूल थी। लेकिन हमारी माएँ बहनें बेटियाँ, वो उन्होंने जेवर दी। तुर्क जो हैं वो आज तक इस बात की लाज रखते हैं और इसको अप्रिशिएट करते हैं। बाकी आपकी बात ठीक है, काबिल एतमाद लीडर हो, चलो कोई नहीं, मैं ये नहीं कहता कि हर बीबी हर बहन जो है वो अपना को एक हिस्सा दान कर दे। किसी के पास अगर 50 तोले है, वो 10 कर दे, 20 कर दे, 15 कर दे, फलाना, आई डोंट नो,
میں اس کی اس پہ ورکنگ ہو سکتی ہے. ایک خیال تھا کہ ہم آگ پہ، آتش فشاں کے پہاڑ پہ بیٹھے ہیں جو کسی وقت بھی پھٹ سکتا ہے، آگ اس میں سے برآمد ہو. ہم آتش فشاں کے پہاڑ پہ بیٹھے پکنک منا رہے ہیں. سعید احمد لاہور اور قمر الزمان راولپنڈی سے، وہ کہتے ہیں جی وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ عمران خان نے ملک کو دیوالیہ کرایا ہے. میں اب باقی سوال ہی نہیں پڑھتا. ایک تو یہ جو مفتی ہے نا، مفتی جو مطلب قیمتیں بڑھاتے ہوئے دندیاں چڑھاتا ہے اور ہر پاکستانی ٹیکسی افسانہ فضول بات کر رہا ہے. آگے انہوں نے کون سی توپ چلائی؟ ملک کو بربادی کے اس لیول تک پہنچانے میں ان لوگوں کا وائٹل ترین حصہ ہے. کون بندہ کیا بات کر رہا ہے؟ دیوالیہ کا ڈالا در پھٹے منہ. 3 سال چند مہینے اس کی حکومت رہی ہے. جب اس نے سنبھالی ہے اس دن کے فیکٹس اینڈ فگرز میں پی ٹی آئی کو بھی عقل دا کاٹا ہے بہت. آج تک یہ لوگوں کو پراپر طریقے سے نہیں بتا سکے. میں نے ایک بار بلکہ عمران کو کہا کہ دیکھو، ایک دنیا کا بڑے سے بڑا کو دانشور ہونا، جکسا پتہ نہیں ہوتی کچھ چیزیں بناتے ہیں، کوڑا ہاتھی یہ وہ بنایا، اس کو بکھیر دو، اس کو بکھیر دو. دنیا کا نیوٹن آ جائے، آئنسٹائن آ جائے، بڑے سے بڑا کو دانشور آ جائے، وہ جو ٹوٹے سے نہیں ہوتے اس گیم کے، اس کو بکھیر دو. اسے کہو یہ کیا ہے، وہ کوئی بھی نہیں بتا سکتا. اس کو جوڑ کے رکھ دو، بتا دیں گے یہ گھوڑا ہے، یہ ہاتھی ہے، یہ گدھا ہے، یہ خچر ہے. وہ میں نے کہا حقائق کو جوڑ کے بیان کرو بھائی، بٹس اینڈ پیسز میں بیان کرتے. کبھی ایک ٹوٹا دکھا دیا ہے تو کسی کو سمجھ ہی نہیں آنی یہ زرافہ ہے، یہ بھیڑیا ہے، یہ ریچھ ہے، یہ پاگل کتا ہے، کیا ہے یہ. تو ان کو آج تک بتانا نہیں آیا. مفتاح بالکل فضول بات کر رہا ہے. پاکستان کو جب ان سے واپس لیا گیا ہے اور یہ بھاگے ہیں دوڑے ہیں، اس وقت پاکستان اس دن کہاں کھڑا تھا؟ اس دن قرضے تو وہ ملٹیپلائی نہیں ہونے تھے. ظاہر ہے ملٹیپلائی، وہ قرضہ تو وہ ہمارے کہتے ہیں ایسے تو کتیا یا خرگوشنی ایسے نہیں بچے دیتی جیسے قرضہ دیتا ہے. حسنات خان ہیں لوٹن لندن سے، وہ کہتے ہیں میرا نام حسنات خان ہے، پشاور سے تعلق ہے، 10 سال سے بسلسلہ روزگار لندن میں مقیم. دل پہ چھرا لگتا ہے جب کو کہتا ہے بسلسلہ روزگار، بلکہ یہ بھی جب کو کہتا ہے اعلیٰ تعلیم کے لیے ہو. تمہارے اپنے پلے کچھ نہیں. اپنے بچوں کو، اپنے قابل پڑھے لکھے لوگوں کو روزگار نہیں دے سکتے، اپنے بچوں کو تعلیم نچلی سطح پہ نہیں دے سکتے، اور اوپر والی سطح پہ بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنی ہے تو باہر جاؤ. دورے پڑھتے ہیں کیا عربی پڑھائیں گے، فلانا پڑھائیں گے. خدا کا خوف کرو، کسی قابل ہو جاؤ پہلے، پھر اس طرح کی دولتیاں جھاڑنا. اچھا خیر، کہتے ہیں جی گزارش ہے، مجھ جیسے بے شمار لوگ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں اور ایک عرصہ سے تحریک انصاف کو مالی امداد فراہم کر رہے ہیں، جس کا ایک ہی مقصد ہی ہے ملک کے کام آنا ہوتا ہے. اب سنا ہے اس ایشو کو جرم بنا کر عمران خان کی راہ میں رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عمران خان نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا، بلکہ اس کاز کے لیے لوگوں نے خوشی سے اس کا ساتھ دیا. پلیز آپ اس ایشو پہ تفصیل سے بات کیجیے. حسنات خان صاحب تھینک یو ویری مچ. میں پچھلے ہی سوال کے اس سے پچھلے میں یا اس کے ساتھ ہی وہ ہوگا یا آگے پیچھے ہوگا، میں تفصیلی جواب دے چکا ہوں. کام آنا ہوتا ہے. اب سنا ہے اس ایشو کو جرم بنا کر عمران خان کی راہ میں رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عمران خان نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا، بلکہ اس کاز کے لیے لوگوں نے خوشی سے اس کا ساتھ دیا. پلیز آپ اس ایشو پہ تفصیل سے بات کیجیے. حسنات خان صاحب تھینک یو ویری مچ. میں پچھلے ہی سوال کے اس سے پچھلے میں یا اس کے ساتھ ہی وہ ہوگا یا آگے پیچھے ہوگا، میں تفصیلی جواب دے چکا ہوں.